उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, एक दिन तारों भरी शब थी और हुजूर अलैहिस्सलाम मेरे काशाना रहमत में थे, तो ऐसे तारों पे नजर पड़ी तो मैंने हुजूर से सवाल किया, मैंने हुजूर तारों जितनी नेकियां भी किसी की होंगी? हुजूर ने बरजस्ता कहा, हाँ उमर की। कान ये सुनना चाह रहे थे कि मेरे बाप का नाम लिया जाएगा, लेकिन हुजूर ने कहा उमर की, तो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा खामोश सी हो गई। खामोश इसलिए हुई कि तवक्को के मुताबिक जवाब नहीं था, आरज़ू कुछ और थी, जवाब कुछ और मिला। तो हुजूर ने फरमाया, आयशा क्या हुआ? अर्ज़ की, हुजूर मेरी तो आरज़ू थी कि मेरे बाप का नाम लिया जाएगा। कहा, उमर की उम्र भर की नेकियां तेरे बाप की एक शब की नेकी। अल्लाह अकबर। इसलिए हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहा करते थे, काश मैं अबू बकर के सीने का बाल ही होता, काश मैं अबू बकर के सीने का बाल ही होता। ये हजरत उमर कह रहे हैं, वो उमर जिसके बारे में मेरे हुजूर ने फरमाया कि शैतान उमर के साए से भागता है, वो उमर जिसके बारे में इरशाद फरमाया कि लौ कान आबादी नबियन लकाना उमर, मेरे बाद अगर किसी के सर पे नबूवत का ताज सजता तो वो उमर के सर पे सजता। वो उमर जिसके बारे में मेरे और आपके आका और मौला ने इरशाद फरमाया कि उमर चरागे अहले जन्नत है। लोगों से कहा, लोगों जब नेक लोगों की बात किया करो तो मेरी उम्र की भी बात किया करो, मेरी उम्र का जिक्र भी छेड़ा करो। वो उमर, अल्लाह अकबर, जो मुराद रसूल है, वो क्या कह रहे हैं, काश मैं अबू बकर के सीने पर उगा हुआ एक बाल होता। ये शान है सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत अबू बकर से कहा, डरने की जरूरत नहीं। इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सहाबियत साबित है कुरान की कतई नस के साथ। जब अपने सहाबी से कहा, ला तहज़न इन्नल्लाह माना, अल्लाह हमारे साथ है। अल्लाह अकबर। ये था गार का साथ। और इकबाल कहता है, सानी इसनैनो गारो बदरो कब्र। अब बदर की कहानी आए। बदर में 313 सहाबा को लेकर हुजूर आए, जब कुफार 1000 के लश्कर जरार को लेकर पहुंचे तो हुजूर के लिए एक छप्पर बनाया गया, अरीश, वो लकड़ियों का एक साया किया गया और वहां हुजूर को बिठाया गया कि कोई जरर ना हुजूर को पहुंचे। अब हुजूर का पहरा कौन दे? तो सारे लोग जाने वारने आए थे ना, कोई भी बुज़दिल नहीं था, कोई भी कमजोर नहीं था, तो कोई आगे नहीं बढ़ रहा। हजरत अबू बकर बढ़े रज़ियल्लाहु ताला। इसका क्या मतलब? ये हजरत अली से पूछिए। मस्जिद कूफा में बैठे हैं, मिंबर पे खुतबा दे रहे हैं, लोगों बताओ इस उम्मत में सबसे बहादुर शख्स कौन है? बरजस्ता लोगों ने कहा था, यार आप ही हैं। हजरत अली फरमाया, नहीं, इस उम्मत में सबसे बहादुर शख्स का नाम अबू बकर है। सबसे बहादुर शख्स का नाम बकर। लोगों ने कहा, वो कैसे? आप असदुल्लाह हैं, शेर खुदा हैं, फातिह खैबर है, तो सबसे बहादुर शख्स अबू बकर। तो हजरत अली फरमाने लगे, जब अरीश के नीचे जगह तैयार की गई और वहां हुजूर तशरीफ फरमा हुए तो कहा गया, कौन हुजूर का पहरा देगा? तो कोई आगे नहीं बढ़ रहा था। इसलिए नहीं कि कोई जान नहीं देना चाहता था, ड्यूटी बड़ी हसास थी। कोई मुझे काट के आगे ना बढ़ जाए। एक तो था कोई मुझे मार के ही आगे जाएगा ना, फिर जाएगा तो सही। तो ये सारे कह रहे थे, कोई मुझे काट के आगे ना बढ़ जाए और कीमती हसास सरमाए को नुकसान ना पहुंचे, जाने रहमत आलम को नुकसान ना पहुंचे। अल्लाह अकबर। लेकिन हजरत अबू बकर आगे बढ़े, कहा मैं पहरा दूंगा। सयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक हदीस लिखी है, फरमाते हैं कि हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम हाजिर खिदमत हुए तो महबूब पाक ने हजरत जिब्रील से कहा, जिब्रील ये बता मेरे उमर की शान क्या है, मेरे उमर की शान क्या है? तो हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, हुजूर अगर कोई फरिश्ता हजरत नूह जितनी उम्र लेके भी जनाब उमर की शान बयान करे, यानी 950 साल एक फरिश्ता हजरत उमर की शान बयान करता रहे तो फिर भी जनाब उमर की शान खत्म नहीं होती। अब मिशकात में मेरे महबूब ने क्या फरमाया, जब हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज की, हुजूर इतनी भी किसी की नेकियां जितने आसमान पे तारे हैं? तो हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा कहती है, मुझे पक्का पता था कि महबूब मेरे अब्बा जी का नाम लेंगे, कहेंगे कि अबू बकर की। मैंने कहा, हुजूर इतनी भी किसी की नेकियां जितने आसमान के तारे?
पहले ये देखो, इसने आज तक तारे गिने नहीं, पर हजरत आयशा को पता है कि मेरे महबूब को इल्म है आसमान पे तारे कितने हैं। अकीदा भी जरा देखते जाओ। वो जानती हैं कि हुजूर, वो समझती हैं कि महबूब को पता है आसमान पे तारे। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतनी भी किसी के नेकियां? तो अम्मा जी कहती हैं मेरा ख्याल था कि महबूब अलैहिस्सलाम मेरे अब्बा जी हजरत अबू बकर का नाम लेंगे। तो हुजूर ने फरमाया आयशा बिल्कुल है बंदा, इसकी नेकियां आसमान के तारों के बराबर है। मैंने कहा हुजूर कौन है? तो मेरी तो उम्मीद थी कि अब्बा जी का नाम लेंगे। तो महबूब ने फरमाया वो मेरा उमर है, उमर की नेकियां आसमान के तारों के बराबर है। तो हजरत आयशा सिद्दीका कहती हैं जब बात मैंने सुनी खुशी तो मुझे हुई, खुशी तो हुई, हजरत उमर से भी प्यार था, मोहब्बत थी, लेकिन वो जो मैं चाह रही थी वो बात ना हुई तो मेरा रंग रूप वो ना रहा। तो महबूब मुस्कुराए, फरमाया तू सोच रही थी कि मैं अबू बकर का नाम लूंगा, तू ये सोच रही थी? बेखबर हो जो गुलामों से वो आका क्या है, ये सोच रही थी? कहा हुजूर हाँ। तो महबूब ने मुस्कुरा के फरमाया आयशा, जितने आसमान पे तारे हैं उतनी उम्र की नेकियां हैं, उतनी उम्र की नेकियां हैं। और फरमाया उमर तो अबू बकर की नेकियों में से एक नेकी का नाम है। उमर अबू बकर की नेकियों में से। मुल्ला रूमी ने लफ्ज लिखे हैं, मुझे जनाब अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु का उन्वान हो और हजरत उमर की बात हो और जनाब उस्मान की बात हो, हजरत अली की बात हो, तो यूं लगता है जैसे रूह परवाज कर रही है। ये लोग जो थे ना, इनकी बातें रूह को परवाज देती हैं। लेकिन हजरत अबू बकर के हवाले से ये बात जब मैं पढ़ता हूँ ना, सूफिया इसको बड़ी अहमियत देते हैं। हजरत रूमी कहते एक दिन जनाब उमर फारूक जनाब अबू बकर सिद्दीक की खिदमत में हाजिर हुए। कहने लगे अमीरुल मोमिनीन, आप अमीर भी हैं और मेरे वीर भी हैं, दोस्त भी हैं और भाई भी हैं, एक चीज मांगने को दिल करता है। तो हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया चल उमर मांग ले, मैं हाजिर हूं, मांगो। तो अर्ज करने लगे अमीरुल मोमिनीन, वो जो गार के 3 दिन आप नबी पाक के साथ रहे हैं ना, उन 3 रातों में से ना एक रात मुझे दे दो और मेरी जिंदगी की सारी नेकियां हैं कितनी, आसमान के तारों के बराबर, वो सारी ले लो। और वो 3 रातों में से 3 नहीं मैं मांगता, एक मुझे दे दो। जनाब सिद्दीक अकबर रो पड़े, कहने लगे उमर तू जान मांग हाजिर है, तूने तो मेरी कुल कमाई मांग ली है, मेरे पास तो वो कमाई है। बिठा के अपने महबूब को अपने पहलू में, जो लोग कुछ नहीं करते वो भी कमाल करते हैं, फरमाया तूने कमाई मांग ली सारी। मोमिनीन हजरत आयशा ने फरमाया धो के मैनू पवा देना। उम्मुल मोमिनीन रो पई, उन्हें क्या अब्बा जी असी इतने तो कमजोर नहीं ना, तुहानू पूरा कफन न दे सकीए। फरमाया बेटी नहीं, जिस मकाम ते मैं जा रहा उसे कपड़े नहीं पूछे जाते कि केड़े पा के तू आया। इतनी शाना दे मालिक होवन, इस्लाम मकरूज होवे क़यामत तक सिद्दीक अकबर दा। हुजूर फरमाते मैं सारे दे कर्जे उतारे, सिद्दीक का कर्जा नहीं उतारा। इतनी शाना दे मालिक होवन, हजरत उमर कवन और दिल नाली नेकी दे दे। जदों तू मुर्तदीन दे खिलाफ लश्कर भेजा ते मुनकरीन खत्म नबुवत दे खिलाफ ओ नेकी दे दे या गार वाली नेकी दे दे, उमर दियां सारियां नेकियां ले ले। इतनी शाना दे मालिक होवन ते दुनिया तो जांदे कवन नहीं नहीं मैनू कपड़े अच्छे नहीं चाहिए, ये तो कब्र च पूछा जाएगा सिद्दीक दे अमाल केड़े। मैं उस इस्लाम की अफजलुल खल्क बाद रसूल। हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर तनख्वाह लईए, पता है तनख्वाह लैके, लेकिन तनख्वाह कितनी लई जी आम एक मजदूर की तनख्वाह सी मदीना मुनव्वरा च। इन्हां दी गुंडागर्दियां ही नहीं मुकदियां, बाहर जाके 1-1 लाख डॉलर दी रात एक कमरे गुजार देन, जिस कौम के थार दे बच्चे भूखे मार रहे होवन। सिद्दीक अकबर एक दिन अपनी बीवी ने क्या फरमाया, आज मिठे ते दिल करदा। उन्हें कहा मिठा कितों लिया, तनख्वाह ही नहीं इतनी लंबी, मिठा तो मैं नहीं पका सकती। कुछ अरसे बाद सिद्दीक अकबर के सामने उन्हें मिठा रखा तो फरमाया आज ये मिठा कितों आ गया। उन्हें कहा जी तनख्वाह लगती ना थोड़ा थोड़ा मैं बचांदी रही। सिद्दीक अकबर मिठा नहीं खाता, उठ के चले गए बैतुल माल दे खजानची को। फरमाया सिद्दीक की इतनी तनख्वाह कम कर दो। मैं इस इस्लाम को तवज्जो जी तवज्जो, सहाबा दे ज़ायके ज़बान दे नहीं सन, तुहाडे मेरे को 20 किस्म के खाने खाइए ता ज़ायके बदलने, 20 किस्म के कपड़े पाइए ता ज़ायके बदलने।
صحابہ کو کوئی یہ سمجھتے کوئی مخلوق ہی اور سی نہ وہی جناب 6-7 فٹ دے صحابہ دے قد سن. ہاں جی انہوں دے بھی بچے سن, انہوں دی زبانہ دے ذائقے بھی سن, وہ حکمران بھی سن, سلطنت بھی ہوئیاں, کیسر و کسرا بھی فتح ہوئے. 36 پیوند لگے ہوئے, حضرت عمر بیت المقدس چلے گئے. 36 پیوند لگے سن جدو مائی نال گل کر رہے سن اس ویلے خیمے میں 36 پیوند لگے ہوئے سن. تے مائی جدو حضرت بعد وچ آئے نا عبداللہ بن مسعود تے حضرت علی انہاں کہا السلام علیکم یا امیر المومنین, تے مائی چونکی, مائی سر نو ہاتھ مارن لگ پئی. میں عمر دے سامنے اتنی ڈاڈیاں گلاں کیتیاں اور میں مائی نہیں تیرا حق بندا سی تو عمر دے خلاف گل کر دی. عمر آیا جی نہیں تیرے خیمے, دھی بھی قتل ہو جائے, زیادتی تو بعد قتل ہو جائے, اس دے پیو دی گل سننا بھی روادار نہ ہون. اے تسی چاہندے ہو اوہو نگی چادر تان کے سو گئے, پاکستانی نگی چادر تان کے سو گئے, مالک چور پچھان کے سو گئے, لٹن والیاں رج کے لٹیا. جمادی الثانی کا مہینہ شروع ہو گیا ہے اور یہ مہینہ افضل الخلق بعد الانبیاء, خلیفہ بلا فصل روحانی اور سیاسی, وہ خلیفہ وہ جناب صدیق اکبر کہ جب میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, محمد رسول اللہ, میں اور اللہ کا آخری رسول ہوں, تو جنہوں نے سب سے پہلے اس دعوت پر لبیک یا رسول اللہ کہا وہ حضرت صدیق اکبر کا مہینہ شروع ہو گیا. لبیک یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. اور پھر یہاں علامہ اقبال کا قلم بھی جنبش میں آیا اور کہنے لگا آمن الناس بر مولا ما, کلیم اول سینہ ما, آمن الناس, تمام دنیا میں, تمام لوگوں میں, ناس لوگوں میں, تمام لوگوں میں جنہوں نے سب سے بڑھ کر حضور کی خدمت کی وہ آمن الناس بر مولا ما. آئے ہائے کلیم اول سینہ ما, وہ ہمارے طور کے پہلے کلیم جنہوں نے ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان کی حالت میں سب سے پہلے گفتگو کی, وہ حضرت صدیق اکبر. ہمت او کشت ملت را چوں ابر, ان کی ہمت مردانہ, وہ ہمت مردانہ کیا تھی کہ جب 2.5 نبی پیدا ہو گئے, آپ کو خلافت ملی, 2.5 نبی پیدا ہو گئے, منکرین زکوٰۃ پیدا ہو گئے, ادھر جناب کیسر و کسرا کی فوجیں بارڈر پہ آ لگی, تو وہ ہمت او, اس نے وہاں وہ فیصلے کیے کہ جس نے امت مسلمہ کے لیے ایک روشن مستقبل کی بنیاد رکھی, وہ ہمت او کشت ملت راچوں ابر. آپ کی جو ہمت ہے وہ ملت کی کھیتی کے لیے ایسے کام کر گئی جیسے بارش کھیتی کے لیے کام کرتی ہے, ملت کے لیے اس نے وہ کام کیا. اور ثانی اسلام و غار و بدر و قبر, اور آپ حضور کے اسلام کے بھی ثانی, یعنی حضور نے پہلے دعوت دی اور پہلا سب سے قبول کیا تو دوسرے مسلمان. اور میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت آدم علیہ نبینا صلاۃ والسلام سے لے کر مجھ تک جتنے بھی لوگوں نے مجھ پہ ایمان لایا اس کا ثواب مجھے پہنچتا ہے اے صدیق, اور فرمایا مجھ سے لے کر قیامت تک اب جو مجھ پر ایمان لائے گا اس کا ثواب تجھے پہنچتا ہے. یہ صدیق اکبر اللہ. ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نہیں تھا, لیکن جو سایہ بن کے رہے, بالکل سائے کی طرح ساتھ رہے, وہ ہر مقام پر ساتھ رہے, ان کو حضرت جناب صدیق اکبر کہا جاتا ہے. اور جن کو ان اللہ نظر فی قلوب العباد, اللہ نے ازل میں تمام دلوں کو دیکھا, حضور کے صحابہ سے پاکیزہ دل کسی کے نہیں پائے, اور ان میں سے جو سب سے پہلا نمبر آیا وہ جناب صدیق اکبر کا ہے. ان تمام دلوں میں سے جو پہلا نمبر انتخاب کیا گیا ہے وہ حضرت جناب صدیق اکبر کا دل ہے. استادہ نے شعر پڑھیا سی پچھلے سال, فرمانے ایسے موقع تھے, ایسے مہینے تھے, فرمایا ہاں نال ہاں لا کے سویندائی, او عشق والیاں نو ایویں سلے دیندائی. آج دیکھو نا, اج بھی حضور دے نال اسی طرح جلوہ کرن آپ دے قدمین وچ, ہاں دے نال ہاں لا کے سویندائی. حضرت صدیق اکبر آپ دی جڑی پہلی زندگی آپ نے حضور دی خاطر کتنی
تکالیف برداشت کیتیاں. وہ تو ایک بڑا لمبا سلسلہ کہ جدو آپ کلمہ پڑھیا آپ نے جا کے بیت اللہ وچ دعوت دیتی تے سارے مشرکین مکہ آ گئے. انہوں نے آپ نو اتنا ماریا کہ آپ دی جڑی نک مبارک ہے چہرے دیاں اے کھاکھا نال اے بالکل گم ہو گئی, اتنا سج گیا آپ دا چہرہ. تے آپ دے رشتہ دار آئے آپ نو چک کے لے گئے, آپ دی والدہ بھی آئیاں, سارے گھر والے آئے چک کے لے گئے. تے جدو ہوش آئی تے انہوں نے دیکھا کہ حضرت صدیق اکبر دی کی حالت ہوئی پئی. تے آپ نے انج اکھاں کھولیاں تے فرمایا ما فعل رسول اللہ, سناؤ حضور دا کی حال ہے. بس اے سبق ہے جناب صدیق اکبر دی طرفوں کہ قیامت تک امت تے جیسے بھی حالات رہن انہاں حضور دی عزت اور ناموس دی پوچھنا کہ ساڈے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم دے خلاف تا نہیں کسی نے بکواس کی تھی, آپ تک تا نہیں کوئی پہنچیا, ساڈی خیر ہے. گردنہ ایتھوں لتھ بھی جان تک کوئی گل نہیں, ساڈے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات دے اوتے کوئی حرف نہ آوے. اے حضرت صدیق اکبر نے سانو سبق دیتا. قیامت کا دن ہوگا, مختلف دروازے ہوں گے اور ان دروازوں سے لوگوں کو پکارا جائے گا, اے صدقہ دینے والے یہ دروازہ صدقہ دینے والوں کے لیے ہے, تو یہاں سے داخل ہو جا. تو نماز پڑھنے والا تھا, باب الصلاۃ سے داخل ہو جا. اسی طریقے سے جو روزہ دار ہوگا اس کو باب الریان سے داخل کیا جائے گا. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, ویسے تو جنت میں داخلہ مقصود ہے, کسی بھی ایک دروازے سے داخل ہو جائے داخل تو ہو جائے گا, لیکن کوئی ایسا بھی خوش نصیب ہے جسے تمام دروازوں سے بلایا جائے گا؟ تو فرمایا اے صدیق وہ تم ہو جسے تمام دروازوں سے بلایا جائے گا. تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا ہی شان ہے اور کیا ہی بات ہے. آپ کی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب دوستی ہوئی تو عمر آپ کی 16 یا 18 سال تھی, اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 20 سال تھی. اور جب اسلام قبول کیا صدیق اکبر نے تو ان کی عمر 38 ایئرز تھی, 38 سال. اور یہ جو اولین اسلام قبول کرنے والوں میں سے آپ ہیں, تو آپ کی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سے دوستی تھی. اس کی مختلف وجوہات ہیں. ایک تو جیسے میں نے بتایا کہ دونوں کی عمر تقریباً ایک جتنی ہے, تو ایک جتنی عمر والوں کا آپس میں میلان بھی زیادہ ہوتا ہے. اور دوسرا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے میں جس جگہ رہتے تھے وہ جگہ بڑے بڑے تاجروں کے لیے تھی, جس طرح ہمارے یہاں پر کچھ کالونیز ہوتی ہیں جہاں پر امیر لوگ رہتے ہیں, تاجر برادری رہتی ہے. تو دیٹ واز ایکچولی اے کالونی آف رچ ٹریڈرز. اور جب شادی ہو گئی ختیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی کالونی میں آ گئے تھے. تو وہاں پر چونکہ ہمسائیگی تھی تو پہلے بات چیت ہوئی, پھر مراسم بڑھے, اور جب مراسم بڑھے تو دوستی گہری ہوتی چلی گئی. اور تیسری بات, وہ طبیعت ایک جیسی تھی, انتہائی نفیس طبیعت دونوں کی. کفار کی مشرکانہ عادتیں اور ان کی فضول حرکتوں سے دونوں پسند نہیں کرتے تھے, اور اسی لیے پھر وہ بات گہری ہوتی چلی گئی, استحکام آتا چلا گیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک بڑی مشہور روایت ہے اور بڑی زبردست روایت ہے کہ بچپن میں جب آپ تھوڑے بڑے ہوئے تو آپ کے جو والد تھے وہ آپ کو لے آئے. آپ کا نام عبد القعبہ تھا, جسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ سے تبدیل کیا, اور بت کے سامنے لا کر کہا کہ یہ تیرا رب ہے اور یہ تیرا بڑا خدا ہے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا کہ میں بھوکا ہوں, مجھے کھانا دے, میں ننگا ہوں, مجھے کپڑے پہنا, اور اگر تو خدا ہے تو اپنے آپ کو بچا. کہہ کے پتھر اس کو مارا. وہ کیا بچاتا اپنے آپ کو, وہ گر گیا. تو والد صاحب بڑے غصے میں لے کر آئے اور ان کی والدہ کو یہ بات بتائی. تو ان کی والدہ نے کہا کہ اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دو. جب یہ پیدا ہوا تو مجھے آواز آئی کہ اے اللہ کی بندی, تجھے خوشخبری ہو کہ یہ عتیق ہے اور آسمانوں میں اس کا نام صدیق ہے, اور یہ اللہ کے آخری نبی کا صاحب اور رفیق ہے,
اور جب حضرت ابوبکر صدیق نے یہ واقعہ خود مجلس میں بیان فرمایا تو جبریل امین کی آمد ہوئی اور وہ فرمانے لگے ابو بکر نے سچ کہا، یہ صدیق ہیں، یہ صدیق ہیں اور یہ صدیق ہیں۔